आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलामुन अलैकुम नाज़रीन, मैं आपकी मेज़बान शिफ़ा ज़हरा एक बार फिर से हाज़िर ख़िदमत हूँ अपने इस प्रोग्राम के साथ कि जिसका उन्वान है सहीफ़ा सज्जादिया और हमारी ज़िंदगी। नाज़रीन मोहतरम, आज के इस एपिसोड में मैंने सहीफ़ा सज्जादिया की जिस दुआ को इंतख़ाब किया है, जिसको मैंने सेलेक्ट किया है, वो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी भी है कि जिसका टाइटल ही इतना ज़्यादा अट्रैक्टिव है और जिसको हमें अपनी लाइफ में ख़ुद इम्प्लीमेंट करने की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। और ये दुआ सहीफ़ा सज्जादिया की दुआ नंबर 34 है कि जिसका टाइटल है किसी को गुनाह में मुब्तला देखकर दुआ करना। अब अगर इसके टाइटल की सिर्फ हम बात करें तो सिर्फ एक टाइटल से ही हमें पूरा मंज़र समझ में आ जाता है कि किसी को गुनाह करते हुए देखकर दुआ करना। अब हम इस टाइटल को अगर अपनी ज़िंदगी से मैच करें तो ज़मीन और आसमान का फ़र्क पाया जाता है। फ़र्क क्या पाया जाता है? वो ये कि हमारी फ़ितरत ये है कि अगर हम किसी को गुनाह में मुब्तला देखते हैं, किसी को कोई गलत काम करते देखते हैं, तो हम फ़ौरन ही उसकी मज़म्मत शुरू कर देते हैं, हम उसकी बुराइयां करने लगते हैं। हम उसके बारे में अगर 10 बातें हैं तो उसमें 10 बातें अपनी तरफ से ऐड करके लोगों को हम बताने लगते हैं। घर घर बैठकर अब सिर्फ उसी एक शख्स की बातें होती रहती हैं, जबकि इमाम अलैहिस्सलाम ने अपनी इस दुआ से हमें ये दर्स दिया है कि देखो, अगर किसी को गुनाह में मुब्तला देखो तो उसको सरजनिश ना करो बल्कि अपनी फ़िक्र करो। दूसरों की फ़िक्र छोड़ दो कि दूसरा क्या कर रहा है। क्यों? क्योंकि वो भी इंसान है और तुम भी एक इंसान हो। जो ख़ता उससे हुई है, हो सकता है वही ख़ता तुमसे भी हो जाए, क्योंकि तुम दोनों ही एक तरह के इंसान हो। लिहाजा किसी को गुनाह में देखकर खुशियाँ न मनाओ। और ख़ुद कुरान मजीद की आयत मौजूद है कि खुदावंद आलम फरमाता है कि जो लोग साहिबान ईमान की किसी भी बुराइयों को नश्र करना चाहते हैं, दूसरों में फैलाना चाहते हैं, तो उनके लिए दर्दनाक अजाब है। जबकि अगर आज के इस माशरे में देखें, वो भी सोशल मीडिया के ज़माने में, हम देखेंगे सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म है कि जहाँ पर कुछ अच्छाइयाँ मौजूद हैं तो उससे कहीं ज़्यादा बुराइयाँ मौजूद हैं। अगर हमें किसी शख्स के अंदर फ़कत एक ऐब नज़र आ जाता है तो हम उस शख्स की धज्जियाँ उड़ाकर रख देते हैं और ये नहीं सोचते कि जिस लिए हम इसकी धज्जियाँ उड़ा रहे हैं, हो सकता है यही चीज़ हमारे अंदर भी मौजूद हो। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम इस दुआ में इस तरह फरमाते हैं कि परवरदिगार आलम, हम सब कितने गुनाह करते हैं, लेकिन तू सत्तारल उयूब है और किस तरह से हमारे गुनाहों को छिपा देता है कि हम मुसलसल गुनाह करते हैं और तू हमारे ऐबों को इस तरह से छुपाता है। तो खुदावंद आलम की एक ये सिफत है कि परवरदिगार आलम हम सब के गुनाहों को छुपा देता है, हमारे ऐबों को छुपा देता है। और बाज़ रिवायात ऐसी भी आई हैं कि जिनमें ये मालूम हुआ है कि परवरदिगार आलम ये चाहता है कि मेरी जितनी भी सिफ़ात हैं, मसलन रहमान होना, रहीम होना, इसके अलावा और भी जितनी अल्लाह की सिफ़ात हैं, मसलन सत्तारल उयूब होना, वो चाहता है कि मेरे बंदे भी इन सिफ़ात को फ़ॉलो करें। मसलन अगर मैं रहमान हूँ तो मेरे बंदे भी अपने दूसरे अहबाबों के लिए, दूसरे इंसानों के लिए रहमान बने, उनकी मदद करें। तो जब परवरदिगार आलम रहमान की सिफ़त को चाहता है कि हमारे बंदों के लिए, हमारे एक बंदे दूसरे बंदों के लिए ऐसी सिफ़त को अप्लाई करें, तो फिर जो सबसे मुहिम चीज़ है, जहाँ पर इंसान की इज़्ज़त नफ्स का सवाल है कि उसके ऐबों को ज़ाहिर ना करो, तो वहाँ पर अल्लाह कैसे ना चाहेगा कि मेरे बंदे भी इस अमल को करें। लेकिन बहुत ही कम ऐसे लोग इस दुनिया में नज़र आते हैं कि जो किसी की पर्दा पोशी करते हों। हर कोई ये चाहता है कि अगर हमारे पास किसी का राज आ गया या हमने किसी को गुनाह में मुब्तला देख लिया तो फ़ौरन अब हम दूसरे से बताएंगे और वो दूसरा तीसरे से बताएगा और इस तरह एक लंबा सिलसिला कायम हो जाता है। जबकि इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अगर तुम रात में किसी को गुनाह करते हुए देखो तो सुबह उसको गुनाहगार ना समझो, क्या पता उसने तौबा कर ली हो। तो इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम की इस दुआ से हमें ये दर्स मिलता है कि हम अगर देखें कि कोई इंसान गलत काम कर रहा है, किसी गलत राह पर जा रहा है, तो बजाय इसके कि हम उसकी सरजनिश करने लगें, हम उसके उयूब को बयान करने लगें, दूसरों में उसके चर्चे करें, इससे बेहतर ये है कि हम अपनी फ़िक्र करें, खुदावंद आलम से पनाह मांगें कि परवरदिगार आलम
اس عیب میں یہ شخص جو مبتلا ہے مجھے اس عیب میں ہرگز مبتلا نہ کرنا۔ اور اگر آپ اس دعا کا مطالعہ کریں صحیفہ سجادیہ میں تو امام سجاد نے بارہا اس جملے کی تکرار کی ہے کہ جب آپ نے کسی کو گناہ میں دیکھا کہ پروردگار جس راہ پر یہ چل پڑا ہے میں اس راہ پر نہ چلوں، مجھے یہ توفیق دے کہ میں ہر اس کام سے دور رہوں جس کو تو ناپسند کرتا ہے، کیونکہ ہم جو بھی کام انجام دیتے ہیں تو ایک طرح سے یہ ہمارے اعمال ہیں کہ جو کل کو روز آخرت ہمارے حساب کتاب میں شمار کیا جائے گا۔ اور یہ بھی ایک تیری نعمت ہے کہ تو نے آخرت جیسا ایک جگہ بنایا ہے کہ جہاں پر اچھے اور برے لوگوں کو الگ کیا جائے گا۔ اور دنیا میں پروردگار عالم کی یہ بہترین نعمت ہے کہ اس نے ہم انسانوں کو صحیح راستہ بھی دکھا دیا اور غلط راستہ بھی دکھا دیا، اور پھر یہ بھی کہہ دیا کہ اب یہ تمہارے اوپر منحصر کرتا ہے کہ تم کس راہ کو فالو کرتے ہو اور کس راہ پر چلتے ہو۔ اگر ہم اچھی راہ پر چلتے ہیں تو ظاہر ہے ہمارے جو عیب ہیں وہ دنیا میں بھی ظاہر نہیں ہوں گے اور آخرت میں بھی نہیں ہوں گے، اور اگر ہم عیب دار ہیں، ہم دوسروں کی اس طرح سے عیب جوئی کرتے ہیں تو ظاہر ہے ہم دنیا میں بھی ذلیل ہوں گے اور آخرت میں بھی ہمیں ذلیل ہونا پڑے گا۔ جبکہ دیکھا جائے تو پروردگار عالم ہر ایک بندے کی عزت نفس کو بہت زیادہ پسند کرتا ہے، وہ نہیں چاہتا ہے کہ میرا کوئی بھی بندہ ذلیل ہو۔ آپ کو پتہ ہے، آپ نے کتنے بار یہ سنا ہوگا، کتنی روایات ہیں کہ اللہ کہتا ہے کہ اگر جوتے کا ایک تسمہ بھی مانگنا ہے نا تو وہ مجھ سے مانگو، کسی اور کے سامنے ہاتھ نہ پھیلاؤ۔ تو پروردگار عالم نے کیوں منع کیا ہے کہ کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلاؤ؟ کیونکہ اللہ جانتا ہے کہ اگر سامنے والے نے منع کر دیا تو کتنی شرمندگی ہوگی، کتنی زیادہ ضلالت محسوس ہوگی، اور پروردگار عالم ہرگز نہیں چاہتا ہے کہ میرا کوئی بندہ کسی دوسرے کے سامنے ذلیل ہو، رسوا ہو۔ تو پروردگار عالم پھر کیسے اس چیز کو پسند کر سکتا ہے کہ ایک بندے کی عزت نفس کو دوسروں کے سامنے اس طرح سے نشر کیا جائے؟ اور جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کے لیے یہ دعا کیا کہ پروردگار میں یہ چاہتا ہوں کہ روز محشر اپنے امت کا حساب کہ جب میری امت کا حساب و کتاب ہو تو وہاں پر صرف اور صرف میں موجود رہوں، کوئی اور نبی موجود نہ رہے، کیونکہ میں یہ چاہتا ہوں کہ میری امت کے جو بھی عیب، جو بھی گناہ ہیں جو انہوں نے دنیا میں کیا ہے وہ صرف میرے سامنے ظاہر ہوں۔ تو روایت میں ملتا ہے کہ جب رسول نے یہ دعا کی ہے تو خداوند عالم کی ندا آئی کہ اے رسول، جب تم اپنی امت کے لیے اتنے فکر مند ہو کہ کسی اور نبی کے سامنے ان کے عیب آشکار نہ ہو، تو میں تو ان کا رب ہوں، وہ میرے بندے ہیں، تو پھر میں یہ کیسے برداشت کروں گا کہ تمہارے سامنے بھی میرے بندوں کے عیب ظاہر ہو جائیں، لہٰذا میں خود ہی ان کا حساب کتاب کروں گا۔ اس طرح کی روایات کئی جگہ پر، کئی مقام پر وارد ہوئی ہیں۔ تو ان تمام چیزوں سے یہی کنکلوژن سامنے نکل کر آتا ہے کہ اگر کسی کے اندر عیب پائے جا رہے ہیں تو فرسٹ تھنگ یہ کہ ہمیں اس کو کسی کے سامنے ظاہر نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ پروردگار عالم بھی ستار العیوب ہے، اور ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ یہ عیب جو اس کے اندر ہے اس سے کئی گنا زیادہ ہمارے اندر ہیں، اور کل کو ہمارے عیب بھی ظاہر ہو سکتے ہیں۔ تو ایک تو یہ بات سوچ کر ہمیں اس کے عیب ظاہر نہیں کرنے چاہیے، اور دوسری بات یہ کہ اگر ہم کسی کو گناہ میں مبتلا دیکھ رہے ہیں تو ہمیں فوراً ہی خدا سے توبہ کرنا چاہیے اور پناہ مانگنی چاہیے کہ میرے اللہ مجھے اس قسم کے گناہ سے محفوظ رکھنا۔ خداوند عالم سے دعا ہے کہ پروردگار ہم سب کو اس طرح کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم لوگ اس طرح سے اس دنیا میں زندگی گزار کر اس کی بارگاہ میں جائیں کہ جس طرح سے ہمارے ائمہ نے ہمیں تعلیم دی اور ہمارا خداوند عالم بھی ہم سے چاہتا ہے۔ تو ناظرین، امید کرتی ہوں ہمارے آج کے اس ایپیسوڈ سے آپ نے کافی استفادہ کیا ہوگا۔ آپ سے ملاقات ہوگی ہمارے نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک بنے رہیں چینل ون کے ساتھ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔